नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, मैं हूं आतिफ मजीद। मैं इस वक्त मौजूद हूं मिर्ज़ा हाजी हसन बेग साहब के साथ। हाजी साहब से मैं बात करूंगा दुनिया के हालात किस तरफ जा रहे हैं, यमन का मामला किस तरफ जाएगा, ईरान का मामला किस तरफ जाएगा, फ़लस्तीन का मामला किस तरफ जाएगा, और डोनाल्ड ट्रंप ने जो अब टैरिफ नाफज कर दिया है, पूरी दुनिया में एक तजारती जंग शुरू हो गई है। इस तजारती जंग के असरात क्या होंगे, दुनिया कोरोना के बाद क्या कई नई मुश्किल से गिर जाएगी, इसी पे बात करेंगे। हाई साहब से इस्लाम हाई साहब, कैसे हैं आप? ठीक हैं जी, अल्लाह का शुक्र है। वालेकुम सलाम। अल्लाह आपको खैर से रखे, सलामत रखे, ज़िंदगी दे। देखिए बेटा, मैंने जो है ना एतकाब में बैठने से पहले ये बताया था, शायद आपके साथ भी मेरी बात हुई कि जो है ना अपना जंग मैंने देखी है, और इंडिया के बारे में कुछ छोटी मोटी, लेकिन इंडिया हमारे से जंग नहीं करेगा कभी भी, ना करने के काबिल है, क्योंकि उसके अपने मसाइल बहुत सारे हैं। दूसरी बात ये, हमारे बॉर्डर के साथ पंजाब लगता है, मशरक़ी पंजाब के लोग उसकी जंग को कामयाब नहीं होने देंगे कभी भी। तो एक तो अल्लाह तबारक तआला हमें ऐसी नागानी आफतों से महफूज रखे, और बाकी यूक्रेन की और फ़लस्तीन की जो जंग है, अल्लाह तबारक तआला उसमें जो है ना आलम इस्लाम के ऊपर रहम करे, करम करे। और जनाब जो शाम का मसला था, शाम के मसले में भी अल्लाह तबारक तआला रहमत करे, करम करे। और ईरान जैसे जो है ना यानी गलत लोगों को आंखें दिखाता है, तो अल्लाह तबारक तआला उसको और इससे ज़्यादा ताकत है, और वो सही काम जो करना चाहता है अल्लाह तबारक तआला उसको वही करने दें। ठीक है नहीं बात? हम नहीं चाहते हैं कि ईरान से भी कोई ऐसा गलत काम ना हो जिसका उसको कभी बाद में खमियाजा भुगतना पड़े। अल्लाह तबारक तआला उसके ऊपर भी रहमत करे, करम करे। और हमारे जो इस इस्लामी खित्ते के अंदर सऊदी अरब का बहुत बड़ा बोलबाला होता है, तो वो भी हमारे जो है ना इक़्तिदार जो सऊदीया के हैं, वो भी जो है ना अपने मतलब के लिए नहीं बल्कि इस्लामी ममालिक के लिए ऐसा बेहतरीन कोई काम करें जिससे लोग उसके लिए दुआ गो हों। क्योंकि खाना खुदा और मक्का मदीना दुनिया की दो ऐसी चीज़ें हैं कि जो सऊदीया में हैं, लेकिन वो उनके होते हुए भी कई काम ऐसे गलत कर जाते हैं। आजकल वहाँ पे पता चला कि वो फिल्मों की भी इजाज़त हो गई है, और बेहयाई की भी इजाज़त हो गई है, और कई ऐसे मसाइल हो गए। अल्लाह तबारक तआला उन सब चीज़ों से इनको अपने हिफ्ज़ो मान में रखे और इनको नेकी की हिदायत दे। और अल्लाह तबारक तआला खाना खुदा और मदीना मनव्वरा की अज़मत के सदक़े से मुसलमानों के ऊपर रहम करे, करम करे, और मुसलमानों की हिफाजत करे, और मुसलमानों को सही नेक काम करने की तौफीक इनायत फरमाए। जो भी लोग सही नेक दुआएं मांगते हैं, अल्लाह तबारक तआला उनकी दुआओं को कबूल व मकबूल फरमाए। क्योंकि लोग बहुत सारे जो है ना, बल्कि आज मेरे को किसी का फ़ोन आया अमेरिका से, उन्होंने कहा जी हाजी साहब ये आजकल हालात ऐसे हो रहे हैं कि ये जो है ना अपना अमेरिका यहाँ पे आजकल वो कभी कहते हैं यहाँ से मुसलमानों को निकाल दो, ये हो जाएगा, कोरोना हो जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। मैंने कहा बेटा, ज़िंदगी और मौत अल्लाह ने लिखी है, वो चाहे वहाँ हो चाहे यहाँ हो, वो आनी आनी है। चाहे आप कहीं पे भी चलें, ज़िंदगी और मौत तो आनी है। लेकिन एक बात मैं आपको आज के हालात के मुताबिक बताता हूँ कि हमारे मुसलमानों से वो लोग हम लोगों से बहुत ज़्यादा बेहतर हैं दुनियावी लिहाज से। कोई शक, इस्लामी लिहाज से मैं नहीं बात करता हूँ, लेकिन दुनियावी लिहाज से जो आप लोग सिर्फ दुनिया के लिए वहाँ गए हुए और इतने इतने साल से वहाँ रह रहे हो, तो मैंने कहा उस लिहाज से वहाँ के लोग कभी आपके साथ कोई ऐसी ज़्यादती नहीं करेंगे कि आपसे काम करवा के 1 महीने के बाद आपको जवाब दे दें कि जा कोई तनख्वाह नहीं है। यहाँ पे ऐसे लोग हैं और ऐसे लोग रहेंगे, क्योंकि इस्लाम के अंदर जो है ना शैतान अपना काम जल्दी करता है, और वो आके उनको जो है ना लड़ाता है और उनसे ऐसे गलत काम करवाता है, ताकि ये जो है ना अल्लाह तबारक तआला इसको आखिरत इसकी ख़राब कर दे। तो इस तरीके से मैंने उससे कहा बेटा आप इस बात से तो ना देखें, वैसे मैं आपके लिए देख के बता दूंगा कि आपका वहाँ रहना बेहतर है या यहाँ पाकिस्तान में रहना बेहतर है, ये तो मैं आपको बता सकता हूँ इस्तिखारा करके। लेकिन इसके बारे में ये नहीं कहूँगा कि वहाँ के लोगों की निस्बत यहाँ के लोग जो है ना दुनियावी लिहाज से जो है ना बेईमान हैं और गलत काम करने के लिए हर वक्त तैयार रहते हैं। और वहाँ के लोग चाहे कुछ भी हो, चाहे वो गैर मुस्लिम ही क्यों ना हो, लेकिन वो बहुत ही ज़्यादा इंसानियत के हवाले से बेहतरीन काम करते हैं, चाहे वो इंसान कहीं का भी हो, कोई भी हो। हाँ साहब, जो ट्रंप अभी सारा टैरिफ ये किस तरफ ये जंग आप देख रहे हैं,
تجارتی جنگ دیکھ رہے ہیں, پیسے کی جنگ دیکھ رہے ہیں, میزائل دیکھ رہے ہیں. نہیں, جنگ تو میں نے آپ کو دیکھی ہے اور میں نے بتائی ہے, اور جنگ کا تو کوئی نہ کوئی سلسلہ ہے. اس کے بعد پھر ویسے شام کے اوپر بھی انہوں نے حملہ کر دیا تھا, وہاں کافی اندر تک چلے گئے تھے. اور یہ افغانستان کا بھی ہمارے پاکستان کے ساتھ کافی وہ ہے, اور یوکرین کا بھی اس کے بعد کافی زیادہ تیز ہوا ہے, کام کم نہیں ہوا ابھی تک. تو بہرحال اللہ تبارک تعالیٰ پھر بھی رحم کرے, کرم کرے. اس کے رحم کے اندر ہی وہ کہتے ہیں نا کہ جے کچھ کریے تاں بھی ڈریے, جے کچھ نہ کریے تاں بھی ڈریے, کیونکہ ہمیشہ اس سے رحم ہی مانگنا چاہیے. اس کے رحم کی بڑی بات ہوتی ہے. ٹھیک ہے, انشاءاللہ. خوش حسب اگر ٹرمپ کی بات کریں, کیا امریکہ کا مستقبل کیا نظر آ رہا ہے؟ نہیں, امریکہ کا ابھی ٹھیک ہے, ایسی بات نہیں. پیچھے اس کے اوپر حالات کافی زیادہ خراب تھے, لیکن اللہ کی ذات کا شکر ہے اس ٹائم ٹرمپ کا مطلب امریکہ کے حالات اچھے ہیں. لیکن ٹرمپ صاحب کو ابھی بیچارے کو سمجھ میں نہیں کچھ آ رہا ہے کہ میں کدھر سے جاؤں اور کدھر سے کیا کروں کیا نہ کروں. لیکن اللہ تعالیٰ اس کو نیکی کی ہدایت دے دے گا, کوئی نہ کوئی مشیر اس کو ایسا دے دے گا جو اللہ اور نبی کے ماننے والا ہوگا, تو وہ انشاءاللہ اس کو صحیح راستے پہ صحیح سمت پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے گا. اچھا, ایسا بڑے دوستوں کے سوالات آتے ہیں. آپ چونکہ روحانیت سے آپ کا تعلق ہے, جی بیٹا, آپ روحانیت سے بتاتے ہیں, لوگ اپنے بارے میں جاننا چاہتے ہیں. استخارہ کرنے کا صحیح طریقہ کیا ہے؟ کچھ لوگ پوچھتے ہیں جو خود کرنا چاہتے ہیں. دیکھیے بیٹا, استخارے کے لیے نا بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں. کچھ لوگ تو استخارہ تسبیح کا کرتے ہیں, اس میں جو ہے نا پہلے جو ہے نا 11 مرتبہ درود پاک پڑھو, پھر جو ہے نا اپنا 11 مرتبہ الحمد شریف 11 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ کے, اور پھر درود پاک پڑھ کے جو نا اس کا استخارہ کر لیں. وہ تسبیح کے اوپر جو کرتے ہیں لوگ, بالکل ٹھیک ہے. کچھ لوگ استخارہ کرتے ہیں نفلوں کے اوپر پڑھ کے کہ اس کے اندر پھر وہ جیسی بھی چیز اس کو خواب میں نظر آئے گی, ہریالی نظر آئے گی تو وہ بہتر ہوتا ہے, آگ نظر آئے گی تو وہ کچھ اور ہوتا ہے. لیکن آگ کے نظر آنے کے کئی طریقے کار ہیں. آگ لاٹوں والی ہے تو اس سے کچھ اور اس کا وہ ہوتا ہے, اور اگر آگ میں سے صرف دھواں نکل رہا ہے, آگ نہیں نظر آ رہی ہے, اس کی تعبیر کچھ اور ہوتی ہے. تو اس طریقے سے وہ جو بھی چیز اس میں دیکھتے ہیں, پھر وہ کسی نہ کسی بزرگ سے اس کے بارے میں پوچھ سکتے ہیں کہ میں نے استخارے میں یہ چیز دیکھی ہے تو اس کے بارے میں بتائیے, ہمارے لیے باعث بہتر ہے یا نہیں باعث بہتر ہے. اور کچھ لوگ جو ہے نا جن کا کچھ مخلوقات سے یا موکلات سے کوئی تعلق ہوتا ہے, پھر وہ ان سے ہی اشارے کے اندر ہاں اور نہ میں چیز لے لیتے ہیں, وہ زیادہ بہتر ہوتا ہے. کچھ لوگ چلہ بھی کاٹتے ہیں جو نہیں, چلہ تو استخارے کے لیے نہیں ہوتا ہے. جادو کرواتے ہیں, چلے کاٹتے ہیں. نہیں, جادو کروانا استخارے سے کیا تعلق ہے جادو کا؟ نہیں, وہ ایک الگ چیز ہے. تو لوگ کچھ لوگ اس لیے جاتے ہیں اپنے کام کو بہتر کروانے کے لیے. بھائی وہ کچھ جائے, ساری دنیا مجھے وزیر اعظم بنا دیں, میرے یہ نہیں, وہ ساری دنیا کے جانے کا حق ہے. وہ دعا کرنے کا, کوئی دعا کرنے والا صحیح ہوگا تو اللہ تبارک تعالیٰ اس کی دعا کو ضرور قبول کرے گا, جو نہیں صحیح ہوگا تو نہیں کرے گا. حسب چلے کو ہم ہمیشہ جادو کے معنوں میں لیا جاتا ہے. نہیں, چلہ جادو کے معنوں میں نہیں لیا جاتا ہے. چلہ تو جو ہے نا آپ کسی بھی چیز کا چلہ کرتے ہیں, اپنی عاقبت کے لیے بھی کرتے ہیں, کسی مخلوقات کو اپنے تابع کرنے کے لیے بھی کرتے ہیں, کسی مخلوقات کو اپنے سامنے آیا ہونے کے لیے بھی کرتے ہیں. اس کا جو ہے نا اس کے جادو ٹونے کے لیے کیا تعلق ہے چلے گا؟ یہ الگ سیپریٹ چیز ہے. یہ الگ سیپریٹ ہے بیٹا. ہاں صاحب, استخارے کی آپ نے بات کی. کچھ لوگوں کے یہ بھی آتا ہے کہ ہم نے کوئی بھی کام کرنا ہے, نوکری چینج کرنی ہے, بزنس کرنا ہے, نفل پڑھ کے نماز پڑھ کے سارا استخارہ کر لیا, بعد میں نہ ہریالی نظر آئی نہ کچھ برا نظر آیا, یعنی کہ کچھ نظر ہی نہیں آیا. اس کا کیا تعبیر ہوگی اس کی؟ تو پھر وہ کسی سے استخارہ خود کروا لیں. اس میں کچھ لوگوں کی ہوتی ہے نا ایک جو میموری جو ہوتی ہے نا وہ کمزور ہوتی ہے. ان کو نظر تو آتا ہے لیکن وہ یاد نہیں رہتا ہے, ان کی میموری کمزور ہوتی ہے. وہ پھر کسی سے کروائیں جب وہ آپ خود نہیں. اگر کسی کو کچھ نہ نظر آئے تو یہ بہتری کا ہوتا ہے یا نیگیٹیوٹی ہے؟ نہیں, جب نہیں نظر آیا نہ بہتری ہے, اس کے بارے میں تو اس کے بارے میں کوئی بھی نہیں نہ کہے گا جیسے پتہ بیٹا جی جب نظر آ جائے تو وہ دیکھا جاتا ہے کہ یہ چیز آج کو اس کو بہتری میں نظر آئی ہے, غلط نظر آئی ہے. لیکن جس کو نظر ہی کچھ نہیں آیا اس کی میموری کمزور ہوتی ہے, اس کی جو ہے نا یادداشت کمزور ہوتی ہے. ہاں سب کے لیے دعا کیجیے اور پیغام دیں. جی بالکل, اللہ تعالیٰ خیر کرے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین, ایاک نعبد و ایاک نستعین, اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین, آمین ثم آمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم, والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم اللہ الرحمن الرحیم, قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد.
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आल मुहम्मद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पालने वाले पंजतन पाक 12 इमाम 14 मासूम अलैहिस्सलाम के सदक़े मैंने जो कुरान पाक की तिलावत करके और दुआएं अपने दिल से ख्वाहिशात के साथ मुल्क के लिए दुआ कर रहा हूँ। अल्लाह ताला इस मुल्क की खैर करना, अल्लाह ताला इस मुल्क के हर बंदे की हिफाजत करना, अल्लाह ताला इस मुल्क के जो बंदे नेक ख्वाहिशात रखते हैं उनकी नेक ख्वाहिशात को पूरा करना, और जो बद ख्वाहिशात रखते हैं उनको भी सही नेक रास्ते पे लाने की तौफीक नात फरमाना। अल्लाह ताला जो पाकिस्तान के मुखलिस और बाकी उम्मे मुसलमा के जो मुखलिस लोग हैं अल्लाह ताला उनकी हिफाजत करे, और जो उम्मत मुसलमा के ज़ाहिरी और बातिनी दुश्मन अल्लाह ताला उनको तबाह बर्बाद करे। अल्लाह ताला हमारी सब की दीन और दुनिया को बेहतर से बेहतर का, हमारे सब के ऊपर रहम करे, करम करे, मुश्किल कुशाई करे, हाजत रवाई कर दे। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि वसहबी इन्नका राहिमुन वदूद। अल्लाह ताला आप सब की मुश्किलें आसान फरमाए, सबको हक और सच पे रास्ते पे लगाए। मेरे लिए और हाजी साहब के लिए भी दुआ कीजिए, अल्लाह ताला आपके लिए आसानियाँ पैदा करें। आतिफ मजीद और मिर्ज़ा हाजी हसन बेग साहब को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद। पाइंदाबाद पाइंदाबाद पाइंदाबाद। अस्सलाम।